मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। सैयदों में ये बड़ा मसला आजकल आ गया है, लड़कियों को बिठा बिठा के बुढ़ा कर देते हैं कि हम सैयद हैं तो सैयदों में ही करनी है। ओ भाई, वो सैयद अगर कोई ना बेनमाजी है, वो बदअखलाक है, उससे बेहतर वो गैर सैयद है जो दीनदार है। मेरे पास कई केसेस आ चुके हैं, लड़कियां 45 साल की लड़की हो गई, हम चूंकि सैयद हैं हम गैर सादात में नहीं करते, चर्सियों में कर देंगे। सैयदों में तो आजकल हर तरह के लोग हैं। ठीक है, आपको अगर कोई सैयद नेक शरीफ मिल रहा है तो हम कहते हैं चलो तरजीह दे दो, पैगंबर का नसब है, लेकिन लड़की की उम्र निकालते चले जाना। तो ये कौम परस्ती की वजह से लड़कियों की उम्रें बर्बाद हो गई, मर्द बर्बाद हो गए। बाज दफा मुआशका हो जाता है, एक कौम के मर्द है दूसरी कौम की लड़की है, दोनों का मुआशका हो गया। माँ बाप अना का मसला कि हम अपनी कौम के अलावा देते नहीं है, परंपरा है। इससे भी मोहब्बतें नहीं फैलती, इससे क्या फैलता है भाई? नफरतें। तो अल्लाह नफरतें पसंद करते हैं, ये मोहब्बतें। देखो, ये कौम परस्ती की नफरत खत्म करने का ना अल्लाह ने एक बेहतरीन जरिया मर्द को कसरत निकाह भी दिया है। बहुत टिपिकल मौजू है। हमारे नबी ने जो इतनी ज्यादा शादियां की हैं ना, उसकी एक बड़ी हिकमत पता है क्या थी? मुख्तलिफ कबीलों से रिलेशन, ताकि वो कबीले आपसे दुश्मनी खत्म कर दें। अरब में ससुराल की बड़ी, दामादों की बड़ी इज्जत होती थी। नबी ने हजरत अबू सुफियान की बेटी से निकाह किया, क्योंकि अबू सुफियान इस्लाम के दुश्मन। जब से निकाह किया उस वक्त से दुश्मनी में कमी। हमारे महल्ला था वहां हॉक्सबी रोड की तरफ, नेवल कॉलोनी में ना, तो वहां हमारे महल्ले की किसी लड़की की शादी हो गई कहीं नाजमाबाद में। तो हमारे एक दोस्त थे, बड़े मजाहिया बातें करते थे। उन्होंने कहा कि भाई अब इसका हमें एहतराम करना है, ये हमारी कॉलोनी का वो बन गया है, बरादर निस्बती बन गया है। आप अंदाजा लगाएं कि एक जंग के मौके पर बहुत सारे यहूदी कैद हुए, बहुत सारे यहूदी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कबीले की खातून थी हजरत सफिया, उनसे निकाह कर लिया, उनको आजाद करवा के। जब निकाह किया है ना, सहाबा के पास जितने उस कौम के गुलाम थे, सहाबा ने सब आजाद कर दिए कि इस कौम की औरत हमारे नबी की जौजा बन चुकी हैं। नहीं आई मेरा ख्याल है बात कि भाई इस कौम की, अब ये कौम जो है ना हमारे नबी का ससुराल बन चुका है, और नबी के ससुरालियों को गुलाम बनाना ये हमारी गैरत के खिलाफ। तो मुअर्रिखीन कहते हैं, मुहद्दिसीन कहते हैं, कोई औरत ऐसी इस लिहाज से इतनी बाबरकत नहीं है जितनी हजरत सफिया, के सैकड़ों गुलामों को आजाद करने का जरिया बनी। अरब इसका ख्याल करते थे कि भाई ये पैगंबर का ससुराल है। समझते हो या नहीं समझते हो? तभी मैं कहता हूं हजरत मुआविया के खिलाफ जो लोग भौंकते हैं वो पैगंबर को खुश नहीं कर रहे। हजरत मुआविया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बरादर निस्बती। हजरत मुआविया की बहन किसके निकाह में है? नबी के निकाह में है, तो उनका तो खिलाफ बोलना बनता ही नहीं है। नबी के ससुराल है, और इस बारे में सही हदीस है अबू दाऊद की, फरमाया इन्ना हक़्क़ल्लज़ी कुरिमा बिही रजुल इब्नतुहु व उख्तुहु, सबसे ज्यादा काबिल एहतराम वो है जिसकी बहन या बेटी तुम्हारे निकाह में है। नहीं आई मेरा ख्याल। तो मुख्तलिफ कौमों में शादियां करने से भी कौमों की नफरतें बोलो खत्म। अब आपने किसी कौम में शादी की, आपने उसके मजाक उड़ाया, ससुराल थोड़ी छोड़ेगा, बोलेगा तेरी ऐसी की तैसी है। भाई हमने तुम्हें बेटी इसलिए दी है, हमने तुम्हें बहन इसलिए दी है कि तू हमारी कौम का मजाक उड़ाओ। इससे इंसान का ज़र्फ भी बढ़ता है। तो मुख्तलिफ कौमों में शादियों का भी रिवाज, बोलो ये जो हम बना के बैठते हैं, पठान में ही शादी करेगा, मुहाजिर में ही शादी करेगा, सराइकी में ही शादी करेगा, पंजाबी में ही शादी करेगा। अबे छोड़ो यार, मुसलमान कहाँ शादी करेगा? मुसलमान इंसान का बच्चा होना जरूरी है। बस कोई भी कौम हो, सबसे पहले क्या देखना है? इंसान का बच्चा है या नहीं। लेकिन ये एक शादी वालों को भी, सॉरी मैं आप लोग से माजरत चाहता हूँ, मैंने क्या बातें लेके बैठ गया। मैं आप लोग के सामने क्या बात है, एक ही करनी है तो भाई फिर अपनी कौम में ही करो आप। सही है ना? ये तो उनकी है जो जिनका ज़र्फ क्या होता है। हमारे नबी ने 9 बीवियां रखी है ना, एक फला कबीले में, एक फला कबीले में, एक फला कबीले में, एक अपनी कजन से भी की आपने, एक शादी अपने करीबी रिश्ते से भी की, और बाकी सारी मुख्तलिफ कबाइल में। तो ज़र्फ बढ़ता है इंसान का, कौमों को समझने का मौका मिलता है। नफरतें क्या होती हैं? कम होती हैं। दुश्मनियां क्या होती हैं भाई?
کم ہوتی ہے. تو اور بھی اس موضوع پر انشاءاللہ میں اگلے ہفتے بات کروں گا کہ کون کون سی چیزیں ایسی ہیں جو نفرتوں کو پھیلانے کا ذریعہ بنتی ہیں, جن کو ہماری سوسائٹی میں جن کو زیادہ ویلیو نہیں دی جاتی, اور پھر انشاءاللہ اس پر بات کروں گا کہ کون کون سی چیزیں محبتیں پھیلانے کا بولو ذریعہ ہے. تو اللہ نفرت چاہتے ہیں, محبت چاہتے ہیں؟ اللہ چاہتے ہیں تمیز سے رہو, محبت کرو, عزت دو ایک دوسرے کو, خام خام میں لڑتے رہو. اب میں کیا کروں, مجھے چٹکلے سے چٹکلے یاد آتے ہیں یار. قاری صاحب نے اپنے شاگرد سے کہا کہ بیٹا اردو بھی جب بولا کرو تجوید کے قاعدوں کے مطابق بولا کرو. اردو بھی جب بولا کرو تو کیسے؟ پوری گرامر اور جو پروناؤنسیشن ہے نا, پوری اس کی تجوید کے قاعدوں کا لحاظ کیا کرو. میں جا رہا ہوں, ایسا نہیں کہ میں جا رہا ہوں. آپ نے ایک اردو دیکھی نا, آ رہے ہے کدھر کو جا رہے ہے نا, میں جا رہا ہوں. قاری صاحب کیا میں پانی پینے جا سکتا ہوں, ایسے بولا کرو تمیز سے. ایسا نہیں میں جیسے اسپیڈ میں بول رہے ہوتے ہیں, یہ نہیں. بچہ بڑی تمیز سیکھ گیا. ایک دن کوئی چنگاری اڑ کے آئی قاری صاحب کے کپڑوں پہ, آگ لگ رہی ہے. بچہ کہتا ہے قاری جی صاحب, پوری تجوید کے ساتھ نا, آپ کے کپڑوں پر چنگاری, جیسے بچے کہہ رہے ہوتے ہیں نا ابدن احدن, آپ کے کپڑوں پر چنگاری. اب اتنا ٹائم لگا دیا کہ آدھے قاری صاحب جل چکے تھے. ایک تھپڑ لگایا کہ بھائی تو جلدی سے بتا دیتا. کہہ رہے آپ نے ہی, وہ پھر تجویز سے کہہ رہے آپ نے ہی تو بولا تھا کہ. اب میں کیا کروں, مجھے چٹکلے سے چٹکلے یاد آتے ہیں یار. ایک آدمی کو ہکلانے کی عادت تھی بیچارے کو. ہوٹل میں گیا, ہوٹل میں جا کے بیرے سے کہتا ہے, وہی بیچارہ ہکلا کے نا کھانے میں کیا کیا ہے. تو وہ بیرا کہتا ہے دال ہے, چاول ہے, بھنڈی ہے. تو اس نے سوچا کہ یار یہ بھی کس کی طرح ہے, یہ بھی بیچارہ میری طرح ہے. تو کہتا ہے چل دال لے آ. کہتا ہے اچھا. اتنے میں ایک اور پارٹی آ گئی. بیرے سے پوچھا کھانے میں کیا کیا ہے, اس نے کہا بھائی دال ہے, چاول ہے, بھنڈی. بڑی اسپیڈ سے نا. اب یہ بیچارہ جو ہکلاتا تھا اس کو غصہ آیا کہ یار میری کمبخت نقل اتار رہا تھا, اور ادھر یہ حضرت فیروز میمن صاحب کا سنایا ہوا لطیفہ ہے, ان کے ملنے کے لیے گیا نا, تو کہ میرے ساتھ جب بات کر رہا ہے تو کیا کر رہا ہے, نقل اتار رہا ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہکلا نہیں ہے. اس بیچارے جو ہکلاتا تھا اس کو غصہ آیا, بولا گالی دے کے کہا, میں گالی تو نہیں دے سکتا نا, پھر بھی وہ اس کے ساتھ تجوید کے ساتھ کہہ رہے تو میری نقل اتار رہا ہے تو شرم نہیں آتی. تو کہتا ہے وہ بھی گالی نکالی اس نے آگے سے نا. اب وہ آپ باہر جا کے جو بھی گالی مناسب لگے وہ فٹ کر لیے گا. کچھ چیزیں میں پبلک پہ چھوڑ دیتا ہوں, ہر ایک کا اپنا مزاج الگ ہے. جیسے میں نے وہ ہمارے فیصل آباد کے دوست ہیں نا, وہ پھڈا ہو رہا تھا, میں نے کہا بولو ایسی کی تیسی. انہوں نے کہا مولوی صاحب فیصل آباد میں ایسی کی تیسی, یہ کچھ بھی اس کا اثر ہی نہیں ہوگا سامنے والے پر. یہ شاید کراچی میں کوئی بے ہوش ہو جائے سامنے والا, یہ نہیں ہوتا ہمارے یہاں. کہنے فیصل آباد کا اسٹائل تھوڑا سا چینج ہے, ایسی کی تیسی سے تو ہنسے گا وہ. تو میں نے کہا پھر اس میں جو آپ مناسب سمجھو وہ ایڈ کر لو اپنی سوسائٹی کے حساب سے, یا اپنے خاندان یا ماحول کے حساب سے. تو اس نے کہا میری نقل اتار رہا ہے. کہتا ہے میں ہکلا ہوں, نقل تو میں اس کی اتار رہا ہوں. سمجھ, اصل میں تو میں کیا ہوں, میں خود ہکلا ہوں. وہ تو میں اسپیڈ میں اس لیے بول رہا تھا کہ اس کی نقل اتار رہا ہوں. خیر بات کہاں سے کہاں چلی گئی یار.